अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, ये जो तिलिस्म होता है इसके बारे में बात करनी थी। तिलिस्म है क्या, जिसको जादू आम ज़बान में कहा जाता है? बहुत दफ़ा मैंने बताया कि इसके ऊपर मैंने रिसर्च की थी। 2007 से शुरू की थी, उसके बाद ऑनवर्ड काफ़ी अर्सा करता रहा। काफ़ी सारे लोग जो उनसे ना उनसे मुलाकात की, जो जेन्युइनली जो इसको रिसर्च कर रहे थे। अच्छा, ये जो पीर फ़कीर तस्बीह हांडी, ये तो सब जो है ना, मतलब कुछ नहीं नज़र आया माँ सिवाय इसके कि एक वहम डाल दो, और इसके अलावा कुछ भी नहीं था। अच्छा, जो एक्चुअल तिलिस्म है या जादू है, या जिसमें कहते हैं, जिसके बारे में कहा जाता है, जो बड़ी किताबें हैं कि पूरी दुनिया जो है ना सहर में मुब्तला है, और वो है क्या एक्चुअली। फिर उसमें दो चीज़ें जो है ना जिस पे इत्तफाक था सबको, और किताबों में भी, कि दो तिलिस्म ऐसे हैं, यानी कि दो जादू ऐसे हैं जो एग्जिस्ट करते हैं बहुत अच्छे तरीके से। एक है तस्वीर का जादू, दूसरा है आवाज़ का जादू। तो वो क्या है अब, यानी कि वो क्या है, उसको समझना होगा। और मैं ये जो बात कर रहा हूँ, ये मौजूदा पॉलिटिकल जो सिनेरियो है ना, उसके ऊपर कर रहा हूँ। अच्छा, वो तिलिस्म जो था ना, वो ये है कि जैसे कोई मशरूब है, यानी कि कोई कोल्ड ड्रिंक है, उसको बता रहे हैं ये क्या बात है, फलाना फलाना है, उसको दिखा रहे हैं। वो बेहतरीन खूबसूरत किस्म का लड़का है, उधर से बेहतरीन खूबसूरत किस्म की लड़की है, और जनाब वो आके पी रहे हैं, और वो रंग डाला हुआ है महफिल के अंदर। फिर कोई जूस आ गए, ये डब्बे का जूस है, क्या बात है इसकी जनाब, अच्छा ठीक है। अच्छा, इसी तरीके से मुख्तलिफ जो है ना वो सर्कल्स आ रहे हैं। फिर सिगरेट, एक टाइम था कि बताते थे कि सिगरेट पी जा रही है फलाना फलाना फलाना, ये ब्रांड वो ब्रांड। वो जनाब समंदर में कूद गया, बाहर निकल गया, हालांकि वो सिगरेट पीने वाला उस समंदर में कूद गया। ये इस टाइप की चीज़ें दिखाते हैं। फिर वो आ जाता है जनाब आजकल के सॉफ्ट ड्रिंक में, कि जनाब उसने पी के जनाब ऐसा पंबीरी बना, वो जनाब चांद सितारे तोड़ के ले आया। ये सारी चीज़ें दिखाते हैं। क्या ये मुमकिन होता है? नहीं मुमकिन होता। क्या इसके असरात होते हैं? बहुत ज़्यादा असरात होते हैं। ये बात समझ लीजिए। यानी कि वो जो सहर है ना, उसके अंदर मुब्तला किया जाता है, उसको बताया जाता है कि आप अगर ये काम करेंगे तो ऐसा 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 पॉसिबल है, ये सब कुछ हो जाए। तो उसकी कुछ परसेंटेज उनसे ना वो असर की सूरत में इंसान के ऊपर आती है, और बहुत बड़ी तादाद में आती है। इसीलिए लोग ऐसी बदज़ायका चीज़ें पी रहे होते हैं, खा रहे होते हैं, जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता, तसव्वुर नहीं होता, लेकिन वो ये काम कर रहे होते हैं। इसको सहर कहते हैं। इसी तरीके से यानी कि ये आवाज़ का और तस्वीर का मिला के, कि तस्वीर भी दिखा रहे हैं और आवाज़ भी। अब आप बाहर निकलते हैं, आपको बिल बोर्ड्स नज़र आते हैं, आप देखते रहते हैं, आपके दिमाग में जा रहा होता है। ये तस्वीर का जादू होता है, ठीक है। मैसेज आपको कन्वे किया जा रहा है। आपके जितने आप देखें कि गेम्स के जो गेम्स हो रही होती हैं, जिसको देखा जा रहा है, तो उसमें एडवर्टाइजमेंट कितनी महंगी होती है। तो ये कंपनियां क्यों कर रही होती हैं? टैक्स बचाने के लिए? नहीं, टैक्स तो चलो वो उनका है, लेकिन वो टैक्स से ज़्यादा वो प्रमोट कर रहे थे उस चीज़ को। अगर एक सॉफ्ट ड्रिंक जो है ना, वो अपनी एडवर्टाइजमेंट छोड़ देना, तो वो ज़मीन पे आ जाए, वो कुछ भी नहीं कर सकती। यानी कि आप देखें कि बेशुमार सॉफ्ट ड्रिंक, मैं नाम किसी का नहीं ले रहा, वो हैं कि जिनका सबसे बड़ा खर्चा जो है ना, वो एडवर्टाइजमेंट पे है। उसकी मैन्युफैक्चरिंग, उसकी डिलीवरी, उसकी सब चीज़ें, हर चीज़ पीछे है। सबसे बड़ा उसका खर्चा जो है ना, उसकी एडवर्टाइजमेंट का, और वो मुसलसल करते जा रहे हैं। अच्छा, बहुत ज़्यादा जो अगर आप देखें प्रोडक्ट्स जो उनसे होगी ना खाने पीने की, उसमें कंपनी जो है ना, वो ये काउंट कर रही होती है कि कितना आप ऐसा एक्सपेंस कर रहे हैं जिसका रिटर्न नहीं है, और आहिस्ता आहिस्ता उसको यानी कि उसको मार्जिन में लेके आ रहे थे। अच्छा, कुछ चीज़ें ऐसी होती हैं कि जो आप देखें कि पब्लिक के अंदर बहुत ज़्यादा मारूफ हैं, खाने पीने की मैं बात कर रहा हूँ, उसका जो प्रॉफिट मार्जिन है वो 12, 13, 10% है, ठीक है। अब उसके ऊपर उसको रखना, और उसके लिए एक्सपेंसेस जो उनसे है ना, वो भी जो है ना, आगे जो रिटेलर है वो खुद कर रहा है, फ्रिज भी रख रहा है, या नहीं भी है और चीज़ें, लेकिन उसको 10% मार्जिन, इसलिए कि उसमें चोरी भी हो रही है। यानी कि 10 में से एक पीस भी चोरी हो गया तो उसका मार्जिन तो गया। वो क्यों रख रहा है ये ऐसा प्रोडक्ट? वो इसलिए रख रहा है
کہ اس پروڈکٹ کے پیچھے لوگ آ رہے ہیں اور وہ پروڈکٹ جو نا وہ کامیاب ہوا ہوا ہے. یہ کمپنی کا بہت بڑا جو نا ایج ہے. اچھا ایک پروڈکٹ ایسا ہے کہ اس کی ایڈورٹائزمنٹ بھی بہترین ہو رہی ہے اور اس میں 40% انہوں نے مارجن دیا ہوا ہے. تو ریٹیلر رکھ رہا ہے کہ یار یہ بک جائے. اگر یہ 10 پیسوں میں سے 6 پیس بھی بک گئے نا تو ہمارے پیسے پورے ہو جانے. 40% ہے. اور اگر جو 8 پیس بک گئے تو کیا ہی بات ہے. اگر ہم نے 10 کے 10 بیچ لیے تو جناب معاملہ پورا ہو گیا. کیا ہی بات ہے, مزہ آ گیا. اچھا اب وہ آہستہ آہستہ جیسے وہ پروڈکٹ 40% والی جو ہے نا وہ بڑھتی جا رہی ہوتی ہے نا, اس کو مارجن کم کر رہے ہوتے ہیں. یہ بڑی لانگ ٹرم جو ہے نا یہ ساری اسٹریٹجی چل رہی ہوتی ہے. میں اب اس کو مختصراً یہ بتاؤں کہ جو پاکستان کے اندر پالیٹکس چل رہی ہے نا, جس میں نواز شریف نے یہ بات کہی کہ آپ اس چیز کو اس فتنے کو ختم کریں, تو وہ یہ نہیں ہے کہ اس بیچارے کو سر میں ڈنڈے مار کے اس کی یادداشت گم کر دو. نہ, بالکل بھی نہیں. اس کو کچھ وقت کے لیے خاموش کر دو. ابھی اگر آپ دیکھیں تو یہ طلسم جو ہے آج سے 1-1.5 مہینہ پہلے تک کتنا چڑھا ہوا تھا, اور یہ 9 مئی کے بعد آپ ایگزیکٹلی 9 مئی کے بعد کی صورتحال اور اس کے بعد ایکشنز اگر آپ لگا لیں تو 10 دن کے بعد ایکشنز شروع ہوئے, یعنی کہ 19 سے لگا لیں. 19 کے بعد آپ 40 دن دیکھیں کہ 40 دن کے بعد لوگوں کے دماغ سے کتنی چیزیں جو انسان ڈیلیٹ ہونا شروع ہو جائیں گی. وہ جو روز بیٹھا ہوا ہوتا تھا نا, مارو پکڑ لو میں پوچھ لوں گا یہ کب والا وہ والا, جناب امریکہ ہمارا دشمن ہے, امریکہ ہمارا یار ہے, امریکہ میں لابنگ کر رہے ہیں, امریکن سینیٹر ہمارے لیے بات کر رہے ہیں, امریکہ میں ہمارے خلاف جو انسان ہر وقت انگیج رکھتا تھا. ایک امریکہ کو دشمن بھی بتا رہا, دوست بھی بتا رہا, ٹھیک ہے, لیکن انگیج رکھا ہوا تھا. یہ طلسم تھا اور طلسم ہے. اب جس طریقے سے یہ بات ہو رہی ہے نا کہ آگے کیا ہونے والا ہے, اس بات کو آپ سمجھ لیں. جو گراؤنڈ پہ جو سپورٹ ہے نا وہ ہے پی ایم ایل این کو. پی ایم ایل این کے پاس ایک ورک کیا ہوا جو انسان ایک سیمپل ہے, یعنی کہ 3 دفعہ انہوں نے حکومت کیا اور تینوں دفعہ شاندار حکومت کی ہے فیڈرل میں. 2 دفعہ انہوں نے فیڈرل کے علاوہ جو انسان پنجاب میں حکومت کی ہے, بہترین شاندار حکومت کی ہے. یعنی کہ یہ بہت بڑے سیمپلز موجود ہیں اور یہ سب کچھ بتانے کے لیے موجود ہے. اب کیا یہ اگر آپ سمجھ لیں کہ 40 دن کے بعد جو ڈکلائن شروع ہوگا, اصل ڈکلائن, اس کے بعد کیا پیپلز پارٹی اپنا جگہ بنا پائے گی؟ بہت مشکل ہے. بلکہ اس دفعہ پیپلز پارٹی جو کام کر رہی ہے نا, جس طریقے سے اس نے شیر کا شکار کیا, شہباز شریف صاحب کو آگے کر دیا, شہباز شریف صاحب نے سیاست کا جنازہ نکال دیا, اکانومی کو تھوڑا بہت سیٹل کر لیا, لیکن اگر وہ سیاست کو بچا کے رکھتے نا تو یہ اکانومی بہت زیادہ بہتر ہو رہی تھی. تو وہ اس میں بالکل ناکام ہے. لیکن میاں نواز شریف جو ہے نا وہ دیکھ رہے ہیں, سخت ترین فیصلے کرنے پڑیں گے میاں محمد نواز شریف کو, اس لیے کہ جن لوگوں نے ریکویسٹ کی کہ ہمیں بچاؤ, پاکستان کو بچاؤ, سب کو بچاؤ, ان کی تو بات مان لی. پاکستان کو بچانے کے لیے میاں محمد نواز شریف نے اپنے اوپر ساری سیاست کی قربانی, اپنی سیاست کی قربانی دے دی, اپنے اوپر سارا ملبہ لے لیا. لیکن انہوں نے ہی شہباز شریف صاحب کو آگے کر دیا اور ان کے ساتھ جڑ گئے, یعنی کہ زرداری صاحب, مولانا دیکھتے رہے. آنے والے وقت میں بالکل وضاحت سے بتاؤں, یہ کتنی پریڈکشن, شہباز شریف صاحب اگر الیکشن کے اندر یہ پی ایم ایل این کا ہوگا نا کہ یہ وزیر اعظم ہوں گے اگلے, تو پی ایم ایل این کا بس اللہ ہی حافظ ہے. لیکن اگر یہ ہوا نا کہ مریم نواز شریف ہوگی وزیر اعظم اگلی, تو آپ عروج دیکھیں گے. اور اگر جو میاں نواز شریف کے بارے میں ہوگا کہ میاں نواز شریف اگلے وزیر اعظم ہیں, تو سیٹ کون سی ہارے گی یہ بتانا مشکل ہو جائے. بہت شکریہ جی, اللہ حافظ.